बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करती हूँ अल्लाह पाक के बाबरकत नाम से जो बहुत बड़ा मेहरबान नहायत रहम वाला है। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप? उम्मीद करती हूँ खैरियत से होंगे। मेरी दुआ है कि आप अच्छा रहें, खुश आबाद रहें, हंसते मुस्कुराते रहें, आमीन। और आज की जो मेरी वीडियो है ना, वो बहुत ही ज़बरदस्त होने वाली है। लेकिन मेरी एक बदकिस्मती है कि मैंने वो गलती से ना वो मैंने डिलीट कर दिया। मैंने तो डिलीट नहीं किया, लेकिन मेरे दूसरे फ़ोन पे था और मेरे बेटे ने वो अपने गेम्स वगैरह के लिए करते करते ना वो वाला क्लिप जो है ना वो डिलीट कर दिया। लेकिन जो बात सच्ची है वो मैं बताऊंगी आप लोगों को। अगर आप मुझसे अल्फिया भी बोलो तो मैं खुदा को हाज़िर व नाज़र जान के भी ये मैं बात बता सकती हूँ कि मैं कोई झूठ नहीं बोल रही हूँ। जो बात मैं कह रही हूँ वो बिल्कुल सच्ची है। तो चलते हैं वीडियो के टॉपिक की तरफ। तो आप लोगों से मेरी रिक्वेस्ट है कि अगर आप न्यू आए मेरे चैनल पे और आप लोगों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से मेरे चैनल को भी आप लोगों ने सब्सक्राइब करना है, वीडियो को लाइक शेयर करना है, बेल आइकन को आप लोगों ने प्रेस करना है ताकि मेरी आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। तो अब मैं आप लोगों को बताती हूँ कि बात क्या है। जैसा कि हम अपनी हर वीडियो में बताते हैं साबरा की बेटी के मुताल्लिक, तो उसकी लाइव थी, आई हुई थी, वो मैच लगाया हुआ था रेहाना ने। और वहाँ पे किसी बंदे ने उससे ये सवाल किया कि रियाना सिस्टर, आपने अपनी बेटी साबरा को क्यों दी है? और ये रिएक्शन वाले कह रहे हैं हर वीडियो में वही बोला जाता है कि ये बेटी जो है ये रिहाना की है। इसके बाद ये रिहाना बौखलाहट का शिकार हो गई है। जैसे इंसान को चोरी के इंसान पकड़ता है ना, तो वैसे बौखलाहट का शिकार हो जाती है। तो फिर वो हंस के कहती है, नहीं मेरी तो अपनी बेटी है, मेरी बेटी तो माशाल्लाह से बड़ी है, मैंने तो बेटी नहीं दी, वो उनकी अपनी बेटी है। इसके बाद जब उस बंदे ने उससे ये सवाल किया कि आप ये मुझे बताओ कि उसने अभी तक आईडी कार्ड आपके भाई के नाम का क्यों नहीं बनाया? तो पहले तो उसने कोई जवाब नहीं दिया है, लेकिन जब उस बंदे ने कहा कि सिस्टर आज मेरे अकाउंट में कोई भी अमाउंट नहीं है, तो मैं इंशाल्लाह जल्द ही आपको टाइगर सेंड का गिफ्ट सेंड करने वाला हूँ। तब वो औरत इतनी ज़्यादा खुशी से पागल होगी ना कि वो फराफर बोलने लग गई। तो इसने ये कहा कि उसने बच्चों का केस किया हुआ है अदालत में और फ़िलहाल वो आईडी कार्ड चेंज नहीं कर सकती है, क्योंकि इसमें वो अभी उसकी मुश्किल है कि वो चेंज नहीं कर सकती। बात बच्चों की अदालत में नहीं है, उन लोगों ने अदालत में ये केस में लिखवाया हुआ है सोनिया की अम्मी ने, ये कि उसने शादी कर ली। इसी वजह से उन्होंने बोला था कि आप अदालत में जाके केस करो, अगर अपने बच्चों की कस्टडी लेती हो तो आप अदालत में जाके केस करो, वहाँ से आपको बच्चों की कस्टडी मिल जाएगी। तो उन्होंने यही पॉइंट रखा था कि इस औरत ने घर से भाग के शादी कर ली है और वो उन बच्चियों के लिए नामहरम है, हम अपने बच्चे कैसे उसको दे सकते हैं। इसके बाद ये वाली बात आती है जो इसने बात की, तो ये बात तो कोई माना नहीं रखती है ना कि अदालत की वजह से वो आईडी कार्ड नहीं बना रही। क्यों अदालत वालों को पता नहीं है कि उस बंदे के साथ वो भाग के गई है? ये सबसे मेन पॉइंट है सोनिया लोगों के लिए कि वो अदालत में जाके ये बात कर सकते हैं कि इस औरत ने अभी तक आईडी कार्ड उस बंदे के नाम का नहीं बनाया है कि जिस बंदे के साथ ये भाग के गई है। वो अभी तक हमारे भाई की बीवी है और लीगल तरीके से वो उसने उसके ज़ौजियत में मेरे भाई का नाम लिखा हुआ है। तो अब ये लोग खुद बुरी तरह से फंसते हैं कि मैं आपको बताती भी, वो इसका प्रूफ भी मैं देती, लेकिन ये है कि वो बस डिलीट हो गया था मेरे से, वो क्लिप मैं यहाँ पे नहीं लगा सकी। लेकिन A to Z ये जो बातें वो मैं आपको बिल्कुल सच बता रही हूँ। तो अगर अदालत में वो जाती है कि मैं अपने बच्चों की कस्टडी लेती हूँ, तो उसने अभी तक उस बंदे को अदालत में अपने इसका जो लोगों के सामने श्योर कहती है, तो इसमें वो अपनी श्योर नहीं उसने शो करवाया हुआ अदालत में। अदालत ये नहीं पूछती है कि ये बंदा जो तुम्हारे साथ आता है ये किस रिश्ते से तुम्हारे साथ आता है। फिर वो उस अदालत में उसने कैसे वो अपने तनसीख वाला जमा कराया हुआ है कि मैंने तनसीख से ली है, वो खर्चे का कैसे उसने जमा करवाया हुआ है? ये कोई फूटेगा, इसके विलेज का कोई बंदा फूटेगा अपने मुंह से? अब आप बताएं, हम अगर इस पे बात करते हैं ना तो हम कोई झूठी बात करते हैं।
اب اگر اس نے یہ لکھایا ہوا ہے تنسیخ کا، اس نے وہ بھی کاپی اس کے ساتھ نتھی کر کے اپنا کیس جب فائل کیا تھا عدالت میں، تو اس کے وکیل نے جب دائر کر دیا مقدمہ تو اس میں اس کی تنسیخ والی کاپی بھی ہوتی، اس کے بعد اس کے نکاح جو کیا تھا وہ والی کاپی بھی ہوتی۔ لیکن افسوس کے ساتھ کہنا پڑ رہا ہے کہ بالکل بھی نہیں، کوئی بات بھی نہیں ہے، نہ ہی اس کا نکاح ہوا ہے اور نہ ہی اس نے کوئی بھی تنسیخ وغیرہ لی ہے، کچھ بھی نہیں ہے۔ تو پھر یہ بچی کیسے کدھر سے آ گئی، کیسے یہ بچی کی ماں بن گئی؟ کوئی مجھے بتا سکتا ہے؟ اس کے آپ جو بھی مجھے اس کی حمایتی آ کے کامنٹس کرتے ہیں، آپ یہ بندے مجھے بتا سکتے ہو نا، پھر یہ بچی اس کی کیسے بچی ہوئی جو ابھی تک ندیم کی بیوی ہے، اور اس نے یہ بولا ہے کہ میں علیحدہ رہ رہی ہوں، یہی بولا ہوگا عدالت میں، اور اس میں یہ نسیمہ آنٹی لوگ بھی شامل ہیں۔ یہ لوگ سب کچھ ویوز کے لیے کر رہے ہیں، ویوز کے لیے ان کا بانڈا پھوڑنا چاہیے۔ اب اس نے بولا ہے کہ میں اپنے بچوں کو کپڑے دیتی ہوں، اپنے بچوں کا خرچہ دیتی ہوں، تو یہ لوگ کیوں نہیں پہناتے وہ کپڑے؟ یہ لوگ کیوں لوگوں کے سامنے خود کو مظلوم اور غریب ظاہر کر رہے ہیں؟ اس طرح ان پہ بھی مقدمہ بنتا ہے اور صابرہ پہ بھی مقدمہ بنتا ہے، کیونکہ صابرہ نے جیسے ریانہ بتا رہی ہے، اس نے ندیم بھائی کی بیوی ہی خود کو شو کیا ہوا ہے۔ کون ایسی عدالت ہے، کون ایسی میں کہتی ہوں جج ہے جو یہ نہیں پوچھ سکتا کہ یہ تمہارا شوہر ہے لیکن تمہارے آئی ڈی کارڈ میں اس کا کوئی نام نہیں ہے، تو دوسرے دن اس کا کیس خارج ہو جاتا ہے، میرا خیال ہے خارج ہو چکا ہے، کیونکہ اس طرح وہ بچوں کی کسٹڈی مرتے دم تک نہیں لے سکتی ہے۔ اور دوسری بات ہے کہ اس نے اگر تنسیخ لی ہوتی اسی کورٹ سے تو وہ اس کے ساتھ پروف ہوتا، لیکن کوئی تنسیخ نہیں ہے، وہ ایسے بھاگ کے گئی ہیں اور وہ ایک حرام رشتے میں رہ رہے ہیں۔ یہ سب سے بڑی بات ہے جو میں آپ لوگوں کو بتا رہی ہوں، کہ میں پھر کوشش کروں گی کہ اگر کسی بندے نے اس سے کوئی بات کی تو پھر میں آپ کو بولوں گی، لیکن فی الحال وہ لالچ میں آ گئی تھی، اسے 29,000 والا اس کو ملے گا، ٹائیگر ملے گا، وہ بندہ اس کو گفٹ کرے گا، اس وجہ سے اس بندے نے پوچھا ہے اور ریانہ فر سارا کچھ بتانے لگ گئی ہے۔ اب جتنی میری نالج تھی، جتنا میں جانتی ہوں، وہ میں نے اپنے بہن بھائیوں کے سامنے رکھا ہے۔ اس کے بعد جتنا آپ لوگوں کے پاس نالج ہے، میری بات جھٹلاتے ہیں یا میری باتوں کو ایکسیپٹ کرنے ہیں، وہ آپ لوگوں نے لازمی مجھے کامنٹ سیکشن میں بتانا ہے کہ آیا میں صحیح کہہ رہی ہوں یا اسی طرح سے قانون ہوتا ہے یا نہیں ہوتا ہے، کیونکہ میرے بہن بھائی ہم لوگوں سے بھی زیادہ تعلیم یافتہ ہیں اور سمجھنے بوجھنے والے ماشاءاللہ، لیکن جہاں تک میرا نقص عقل جاتا ہے، میں یہی بات کہنا چاہتی ہوں کہ کوئی نکاح نہیں ہے، کوئی تنسیخ نہیں ہے، کوئی کچھ نہیں ہے۔ اگر ہوتی تو یہ والا پروف کافی تھا کہ میں نے جمع کروا، لیکن افسوس کہ کوئی بندہ بھی اس کی طرف بالکل بھی توجہ نہیں دے رہا ہے۔ جب یہ جاتی ہے، یہ بیٹی آئی ہے، کسی کہاں سے آئی ہے، کچھ میرے بہن بھائیوں نے مجھے یہ بھی کامنٹ سیکشن میں بتایا ہے کہ یہ اپنی دوست کے گھر گئی تھی اور کہتی تھی کہ میری دوست کا بچہ ہوا ہے، بیٹی ہوئی ہے یا بیٹا ہوا ہے، اور میں اس کو کپڑے دینے جا رہی ہوں۔ اس نے پہلے بھی کپڑے لیے تھے اور وہ بھی اس کو کہتی، یہ کہہ کر اس نے کہا تھا کہ میری دوست کی بیٹی ہوئی ہے، لیکن دوست کی نہیں ہے، یہ 100% ہی ریانہ کی ہے، اور اسی وجہ سے انہوں نے کپڑے وغیرہ بھی لیے تھے کیونکہ انہوں نے یہ بچی لینی تھی، اور یہ بچی اس کو دیکھ کر ہم کو بالکل نہیں لگتا ہے کہ یہ بچی اتنے دن کی ہے۔ پھر عورت جو چلے میں ہوتی ہے وہ کبھی بچے کو اکیلا کمرے میں لٹا کر کبھی باہر نہیں آتی، حالانکہ اگر بچے 2 مہینے کے ہو جائیں تو پھر ہم ان کو اکیلا کمرے میں لٹا بھی سکتے ہیں، لیکن یہ بچی کو لٹا کر یہ باہر لور لور پھرتی، ماری ماری پھرتی ہے۔ جو میں نے پہلے اپنی ویڈیو میں ان کے خلاف باتیں کی ہیں، وہ ساری باتیں ان پہ بالکل صحیح ثابت ہوتی ہیں۔ تو جیسے یہ چلے میں ہے، گھر صفائی کر رہی تھی، پہلے کہتے ہیں وہ کچھ کر نہیں سکتی ہے، ہم دعوت کیسے کریں، صابرہ اٹھ نہیں سکتی، اب صابرہ اٹھ گئی ہے، گھر کا کام بھی کرنے لگی ہے، کھانا بھی پکانے لگی ہے، اب دعوت کدھر گئی؟ اب تو یہ جھوٹ بولتے جا رہے ہیں۔ اسی کے ساتھ آپ لوگوں سے اجازت چاہوں گی، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، اللہ حافظ۔